नाज़रीन, मुल्क के 14वें सदर का इंतखाब आज होगा। सदर पाकिस्तान के लिए इंतखाबात का सिलसिला आज पोलिंग के बाद शुरू होगा, जिसका वक्त 10 से शुरू करके 4 बजे तक जो है उसका तरीक़ाकार बताया गया है और इसके बाद गिनती का अमल शुरू होगा। तमाम असेंबलीज में पोलिंग होगी, सेनेट में पोलिंग होगी और उसके बाद इसका नतीजा अखज़ किया जाएगा। हुकूमती इत्तेहाद के उम्मीदवार आसिफ सरदारी हैं, जबकि सुन्नी इत्तेहाद के उम्मीदवार महमूद खान अचकजई में मुकाबला होने जा रहा है। चारों सूबाई असेंबली और पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में वोटिंग आज होने जा रही है। पोलिंग शाम 4 बजे तक जारी रहेगी, जबकि अरकान कौमी और सूबाई असेंबली और सेनेटर्स खुफिया राय शुमारी के जरिए सदर मुमलिकत का इंतखाब करेंगे। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदगान से। कोयटा से अपडेट करेंगे फजल तवाब और पेशावर से अपडेट करेंगे फैजान हुसैन। सबसे पहले हम पेशावर का रुख करते हैं। फैजान हुसैन, बताइएगा क्या तफसीलात है? जी बिल्कुल, आज जो है पोलिंग का अमल जैसा कि आपने बताया अभी 10 से 4 बजे का टाइम दिया गया है। अगर हम पंजाब असम्बली या सिंध असम्बली या कौमी असम्बली को देखें तो वहाँ से पेशावर की खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की पोजीशन कुछ अलग है, क्योंकि यहाँ पे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मेंबरान अरकान की तादाद जो है वो ज़्यादा है। टोटल अरकान जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वो 90 हैं। अगर क्योंकि अली अमीन गंडापुर वो आज़ाद हैसियत से वज़ीर आला बने हैं, उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत नहीं की, तो 91 अरकान अगर वज़ीर आला समेत हम करें तो 91 अरकान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के बनते हैं। और अगर इसे हम डिवाइड करें जो फार्मूला दिया गया है तो 40 अरकान जो हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के बनेंगे। इसी तरह 27 मेंबरान जो हैं वो अपोजिशन के हैं। और अगर अपोजिशन का जो फार्मूला दिया गया है 65 के साथ हम 2.23 का, तो वो 12 अरकान जो हैं वो अपोजिशन के बनते हैं। यहाँ पे 27 अरकान जो हैं वो आज वोट भी नहीं डाल सकेंगे, क्योंकि 2 सीटों पे खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में वोट नहीं हुए। 4 जो हैं वो अक़लियत और 21 जो हैं वो मखसूस नशिस्तों ने अभी तक हलफ नहीं उठाया। यहाँ पे जो JUI की पोजीशन है वो 9 अरकान है। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 5 अरकान हैं, मुस्लिम लीग नून के 9 अरकान हैं, ANP का 1 है, तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के 2 हैं और एक और आज़ाद जो है वो यहाँ पे है। तो टोटल 27 अपोजिशन के बनते हैं और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो हैं वो वज़ीर आला के साथ 91 मेंबरान बनते हैं। तो 10 से 4 जो है पोलिंग का टाइम दिया गया है। इलेक्शन कमीशन का अमला जो है वो यहाँ पे पहुँच चुका है, बाकी जो पोलिंग ऑफिसर हैं वो भी यहाँ पे पहुँच चुके हैं। असम्बली में काफ़ी खातिर ख्वाह सिक्योरिटी के इंतजाम भी किए गए हैं। 10 बजे से जितने भी अरकान असम्बली हैं उनका आना शुरू हो जाएगा और बाहर उनके लिए सेटिंग की गई है। अंदर मोबाइल ले जाने की उनको इजाज़त नहीं होगी। और असम्बली हाल जो है वो आज के दिन पोलिंग ऑफिस होगा और वो उसके जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं वो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट हैं। बिल्कुल सही। खैबर पख्तूनख्वा में इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन का अमला भी असम्बली खैबर पख्तूनख्वा में पहुँच चुका है। फैजान हुसैन, आप हमारे साथ ही रहिएगा। फजल तवाब कोयटा से हमारे साथ हैं, उनसे तफसीलात देते हैं। फजल तवाब, बताइएगा, बलूचिस्तान असेंबली सबसे छोटी असेंबली है अगर अरकान की तादाद की बात की जाए, तो क्या पोजीशन है वहां पर आज के मुकाबले को लेके? देखिए, इस तरह है कि बलूचिस्तान असेंबली जो है वो दीगर असेंबलियों से अहमियत के हामिल है, क्योंकि सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे बताऊं कि यहाँ पर हर रुकन असेंबली का वोट जो है वो एक वोट शुमार होगा। जो सिंध, KP और पंजाब के असेंबली के जो वोट है वो इन 65 के ऐवान में मौजूद अरकान से जो है तकसीम किए जाएंगे। तो बलूचिस्तान असेंबली के आज 65 के ऐवान में 63 अरकान असेंबली ऐसे होंगे जो अपना किराएदारी जो है वो इस्तेमाल करेंगे। पोलिंग का वक्त जैसे बताया गया है कि 10 से बगैर किसी वक्फे के शाम 4 बजे तक जारी रहेगा। प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है वो चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट अपने फराइज सर अंजाम देंगे। जहां तक पार्टी पोजीशन की सूरत की बात है तो यहाँ पर जो हुकूमती पल्ला है बलूचिस्तान असेंबली में वो जो है भारी नजर आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और बलूचिस्तान अवामी पार्टी मुश्तरका तौर पर हुकूमत में शामिल है और हुकूमती उम्मीदवार जो है आसिफ सरदारी उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। तो पार्टी पोजीशन ये है कि पीपल्स पार्टी 17 अरकान के साथ, नून लीग 16 अरकान के साथ, BAP जो है वो 6 अरकान के साथ बलूचिस्तान असेंबली में मौजूद है। और जहाँ
تک بلوچستان کی جو قوم پرست جماعتیں ہیں، خاص طور پر نیشنل پارٹی کی جانب سے گزشتہ روز یہاں پر وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی سے 3 سے 4 مرتبہ مذاکرات ہوئے، جس مذاکرات میں یہ طے پا گیا ہے کہ نیشنل پارٹی جو ہے وہ پیپلز پارٹی یعنی جو حکومتی امیدوار ہے آصف علی زرداری، انہیں آج مکمل طور پر حمایت کرتے ہوئے انہیں ووٹ کرے گی، نہ صرف بلوچستان اسمبلی میں بلکہ سینٹ اور قومی اسمبلی میں بھی نیشنل پارٹی جو ہے وہ حکومتی امیدوار کو سپورٹ کرے گی۔ جمعیت علماء اسلام کی بلوچستان میں اب تک صورتحال غیر واضح ہے، اب تک واضح طور پر ان کا موقف سامنے نہیں آیا ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد ان کا جو بلوچستان کی سطح پر بھی اجلاس طلب ہوگا، کیونکہ بلوچستان اسمبلی میں جمعیت علماء اسلام کی جو اراکین کی تعداد ہے وہ 12 ہے، تو اہمیت زیادہ ہے بلوچستان اسمبلی چونکہ چھوٹی اسمبلی ہے اور یہاں پر اراکین کی اہمیت زیادہ ہے۔ ایک ووٹ جو ہے ہر رکن کا شمار ہوگا۔ جہاں تک حکومتی یہاں پر اتحاد کی بات، ان کا یہی کہنا ہے کہ بھاری اکثریت سے یہاں پر حکومتی امیدوار کو یہاں سے آج ووٹ ملنے کا امکان جو ہے وہ ظاہر کیا گیا ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے جو بلوچستان کی جمعیت علماء اسلام کی قیادت ہے، اب سے کچھ دیر بعد ان سے جو ہے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، وہ ان سے جو ہے جو حکومتی امیدوار ہیں ان کو ووٹ دینے کی درخواست جو ہے وہ کی جائے گی۔ بلوچستان عوامی پارٹی کا اسمبلی میں ایک ہی ووٹ ہے، انہوں نے گزشتہ روز صدارتی انتخاب اور سینٹ انتخابات سے انہوں نے بائیکاٹ کا اعلان کیا۔ فصل طواب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، اسلام آباد کا رخ کریں گے، شہریار خان سے تفصیلات جانیں گے۔ شہریار خان بتائے گا، پولنگ تو آج ہونے جا رہی ہے، نتائج کا اعلان کب تک کیا جائے گا؟ کیونکہ ہم نے دیکھا پہلے بھی نتائج تاخیر کا شکار ہوئے۔ اور اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب وہ جو پریزائڈنگ افسر ہیں جو الیکشن کنڈکٹ کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ جو ان کے معاونین ہیں وہ ہوں گے، اور ان کے ساتھ جو دونوں امیدوار ہیں آصف علی زرداری اور محمود خان اچکزئی، ان کی جانب سے پولنگ ایجنٹس ہوں گے، ان کے سامنے ووٹ رکھے جاتے ہیں اور وہ اس میں سے فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ ووٹ جو ہے یہ درست ہے اور یہ اس امیدوار کو جائے گا۔ تو وہ آسان سا فارمولہ ہے، 311 اور 93 ووٹ اگر ملائیں تو 400 ووٹ بنتے ہیں، تو یہ 400 ووٹ جو ہے یہ کاؤنٹ کرنا اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے، اور بہت جلدی تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے میں یہ کام مکمل ہو جائے گا اور وہیں پر جو ہے اس کا اعلان کیا جائے گا نتائج کا۔ تو یہ بڑا سادہ سا معاملہ ہے، اتنا زیادہ اس میں تاخیر ہونی نہیں ہے۔ اس میں آئیں گے ارکان، ووٹ کاسٹ کریں گے، اپنا 4 بجے تک کا وقت دیا گیا ہے اور بلا کسی وقفے کی یہ پولنگ جو ہے وہ جاری رہے گی، اور اس کے دوران جو ہے وہ ارکان جو ہے اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے کیونکہ ہر رکن کا ایک ووٹ شمار ہونا ہے یہاں پہ زیادہ اہمیت اس لیے ہے کہ یہاں پر جو ہے 400 کے قریب 400 سے زیادہ ووٹس جو ہے وہ یہاں پر جو ہے ڈالے جانے ہیں، اور اس میں سے جو ہے جے یو آئی کے اگر ہم ووٹ مائنس کریں، صرف جے یو آئی نے بائیکاٹ کیا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ جو بلوچستان نیشنل پارٹی ہے وہ کہاں جاتی ہے، اور جو نیشنل پارٹی کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ وہ ووٹ ڈالنے کے لیے آ رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال نکلتی ہے، لیکن یہاں پر اتنی زیادہ دیر نہیں لگے گی، ریزلٹس آج جو ہیں وہ جلدی آنے کی توقع ہے۔ بالکل صحیح، زیادہ دیر نہیں لگے گی اور جلدی سے گنتی کا عمل مکمل کیا جائے گا اور ریزلٹس بھی کنکلوڈ کر لیے جائیں گے۔ شہریار خان اسلام آباد سے ہمارے ساتھ موجود تھے، فیضان حسین، فضل طواب، آپ نے بھی سب نے تفصیلات سے آگاہ کیا، آپ سب کا بہت ناظرین۔ آج ملک کے 14ویں صدر کا انتخاب ہونے جا رہا ہے، پولنگ کا عمل 10 سے 4 بتایا جا رہا ہے۔